नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी मुअज़्ज़ज़ माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमने तजवीद का लेसन नंबर 5 पढ़ना है इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि व मा हुम बिमुमिनीन। ख़तमल्लाहु में खा जो है मोटा पड़ा जाता है, हा बारीक होता है और खा मोटा पड़ा जाता है। ख़तमल्लाहु, अब अल्लाहु में लफ्ज़ अल्लाह को हमने मोटा पोर पढ़ा है क्योंकि लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले ज़बर आ रही है, तो जहाँ पर भी ज़बर और पेश आएगी वहाँ पर लफ्ज़ अल्लाह को हम पोर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। अला क़ुलूबिहिम, अला लाम पे खड़ा ज़बर है, थोड़ा सा खींच के पढ़ेंगे। अला क़ुलूबिहिम, क़ुलूबिहिम में लू में वाव मद्दा है, यानी वाव साकिन उससे पहले पेश आ रही है, वाव मद्दा। क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम, व अला पे मद है, मद मुनफसिल। व अला अबसारिहिम, अब देखिए, व अला अबसारिहिम, अब हरूफ कलकला है, हरूफ कलकला 5 है, काफ त्वा बा जीम दाल, मजमू इनका कुतुबुज्जद्दीन आता है। जहाँ पर ये हरूफ साकिन होंगे वहाँ पर कलकला होगा, यानी हम आवाज़ को जंबश देंगे किसी, यानी आवाज़ को हिलाना। व अला अबसारिहिम ग़िशावतुन, अब ग़िशावतुन में यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना हो रहा है। इदगाम माल गुन्ना यानी तनवीन के बाद हरूफ यरमलून के 6 हरूफों में से वाव आ रहा है, तो 6 हरूफ में से या, मीम, वाव, नून, इन हरूफ में इदगाम माल गुन्ना होता है, यानी हमने ता को वाव में मुदगम भी करना है और यहाँ पर थोड़ी देर आवाज़ बंद भी करेंगे। ग़िशावतुन व लहुम, ठीक है, इदगाम माल गुन्ना। व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, अज़ाबुन अज़ीम में इजहार हो रहा है। इजहार का कायदा मैं आपको बता चुकी हूँ कि जब तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद हरूफ हल्की के 6 हरूफों में से कोई हर्फ आए तो वहाँ पर इजहार होता है। तो यहाँ पर तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से आइन आ रहा है तो यहाँ पर इजहार होगा, यानी हम अज़ाबुन अज़ीम, ज़्यादा हम यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे, अज़ाबुन अज़ीम नहीं पढ़ेंगे बल्कि अज़ाबुन अज़ीम, ठीक है। थोड़ी सी जो तनवीन में थोड़ा सा गुन्ना होता है, अज़ाबुन अज़ीम। अज़ा में अलिफ मद्दा, अलिफ खाली उससे पहले ज़बर, अलिफ मद्दा थोड़ा सा खींच के पढ़ेंगे। अज़ाबुन अज़ीम, अज़ीम में या साकिन उससे पहले ज़ेर है, या मद्दा है, तो इसको हम थोड़ा सा खींच के पढ़ेंगे। और यहाँ पर ये जब हमने यहाँ पर वक्फ करना होता है तो 2 पेश और 2 ज़ेर ये गिर जाती हैं, और जो 2 ज़बर की तनवीन होती है तो वो अलिफ मद्दा में बदल जाती है। आगे जब कायदा आएगा तो मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पर अज़ीम हो जाएगा। व मिनन नासी, व मिनन, यहाँ पे हमने चूँकि ये नून के ऊपर तशदीद है, नून मुशद्दद होता है, तो यहाँ पर थोड़ा सा हल्का सा गुना करते हैं, यानी सख्ती और जमात से पढ़ते हैं। सीन के अंदर सीटी की आवाज़ आनी चाहिए। व मिनन नासी मन यक़ूलु, मन यक़ूलु में नून साकिन के बाद हरूफ यरमलून के 6 हरूफ से या है, तो यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना होगा, यानी मीम का या में हम इदगाम भी करेंगे और थोड़ी देर नाक में आवाज़ बंद करेंगे, गुन्ना भी करेंगे। मैं यक़ूलु,
اور یہاں پر واو مدہ ہے، واو ساکن اس سے پہلے پیش واو مدہ ہے۔ آمنا، آ کو ہم نے کھینچا کیونکہ اس کے اوپر کھڑی زبر ہے، اور منا پہ ہم نے یہاں پر تشدید تھی، تھوڑی دیر ہم نے غنہ کیا۔ باللہ، باللہ میں لام کے اوپر کھڑا زبر ہے اور لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہے، تو اس کو باریک پڑھیں گے باللہ وبالیومل، وبالیومل میں یا میں واو ساکن اور اس سے پہلے زبر ہے تو واو لین ہے یہاں پر، یعنی نرمی اور جلدی سے پڑھیں گے وبالیومل مل آخری، آ پہ تھوڑا سا آپ کھینچیں گے، کھڑا زبر ہے، بالیوم الآخری وما ہم بمؤمنین۔ اب یہاں پر ہم نے میم ساکن کے قاعدے بھی نہیں پڑھے، لیکن یہاں پر میم ساکن اور اس کے بعد بائے تو وہاں پر اخفا ہوتا ہے، یعنی وما ہم بمؤمنین، تھوڑی دیر آواز بند کریں گے اور ما میں الف مدہ ہے، تھوڑا سا کھینچ کے پڑھیں گے وما ہم بمؤمنین، اور یہاں پر بھی وقف کریں گے تو بڑی زبر کیا ہے، گر جاتی ہے۔ یہاں پر ہم نے نون ساکن اور تنوین کے جو 4 قاعدے ان میں سے اظہار ہم نے پہلے پڑھا تھا، آج میں آپ کو ادغام کا بتا رہی ہوں۔ ادغام یعنی ادغام اس وقت ہوتا ہے جب نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف یرملون کے یہ یعنی یا، را، میم، لام، واو، لام، نون، ٹھیک ہے، ان میں سے کوئی لفظ بھی آ جائے تو وہاں پر ادغام ہوگا۔ اب ان کا مجموعہ جو ہے نا وہ یرملون ہے، ان کا مجموعہ یرملون ہے، یعنی ہم مجموعہ یاد کریں گے تو ہمیں یہ لفظ یاد کرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ تو یہاں پر اب ان میں سے 2 حروف را اور لام، ان میں بھی ادغام ہوتا ہے، لیکن ادغام بلا غنہ ہوتا ہے، یعنی ہم نے ایک لفظ کو دوسرے میں مدغم کرنا ہوتا ہے لیکن ہم نے وہاں پر غنہ نہیں کرنا، تو وہ لام اور را ہیں، یعنی را اور لام۔ باقی یا، میم، واو، نون، یعنی یا، میم، واو، نون، ان میں ادغام مال غنہ ہوگا۔ اب جیسے میں نے آپ کو یہاں پر بتایا ہے غشاوتم، اب یہ کہ غشاوتم میں واو آ رہا ہے نا، یہ حروف یرملون کے 6 حروفوں میں سے واو آ رہا ہے، اور واو بھی ان حروف میں سے ہے جن میں ادغام مال غنہ ہوتا ہے۔ تو یہاں پر غشاوتم ولہم عذاب، تو یہاں پر ہم نے تا کو واو میں مدغم بھی کیا اور یہاں پر ہم نے آواز کو ٹاک پہ بند بھی کیا، ٹھیک ہے، تو یہاں پر ادغام مال غنہ ہو رہا ہے، یہاں پر بھی ادغام مال غنہ ہو رہا ہے۔ تو آج کے ہمارے سبق میں صرف یہی قاعدے آ رہے ہیں۔ ادغام بلا غنہ کا جو ہے وہ ابھی اس میں کوئی قاعدہ نہیں آ رہا، آگے جیسے کل سبق میں آئے گا میں آپ کو انشاءاللہ ادغام بلا غنہ کا قاعدہ بھی بتاؤں گی۔ یہاں پر بمؤمنین میں ایک بات، یہ حمزہ ساکن آ رہا ہے، تو جہاں پر یہ حمزہ ساکن وہاں پہ ہلکا سا جھٹکا دے کے پڑھتے ہیں بمؤمنین۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ ایک دفعہ میں پھر اس کو ان قواعد کے ساتھ پڑھتی ہوں۔ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین وما علینا الا البلاغ۔